और इसको लोकल वूल से हमने समझ लीजिए जो मार्केट में जो फिनिश वूल आता है उसके इसका फिनिशिंग अच्छा है। अगर हमारा लोकल वूल है तो इसकी फिनिशिंग इसमें आपको सिर्फ मेरा ये है, ये जो अंदर वाला मैंने देखा जो ये आपके हिमाचल लाहौल स्पीति में बनाते हैं ना, इसके अंदर मुझे फलालेम देते हैं, जो फलालेम वो डालने से नहीं तो इसमें थोड़ा सा इचिंग होता है, तो ये डालने से वो होता नहीं। या वाइट वाला या ग्रीन या कोई अस्तर अंदर से लगाने से ना फिर ये बहुत अच्छा आपको दिखाऊंगा, मैंने लाया है। इसे तो कर सकते हैं बाहर का बना हुआ जो आप कहते हैं इसका वूल है, तो उसको हमने एक प्रोग्राम किया था सर, उसी के थ्रू इसको तो इसमें ये है। The result of relentless effort, dedication in training by our skilled participant. Our assistant director Henry Krab, Shri Rahmatullah Sir, would present a bouquet and traditional khatak to our Chief Guest, Honorable Chief Executive Councillor LHGC Kargil Sir. Thank you, sir. To begin this ceremony, Account Officer DC of Zakir Saab, Account Officer के लिए श्री शमीम साहब, बाकी हमारे मास्टर ट्रेनर, हमारे आर्टिजन, मैं आप सबका वेलकम करता हूँ इस कंक्लूडिंग सेरेमनी जो हमारा 45 डेज कोरेशन की ट्रेनिंग थी, जो मैं बताऊँ आपको कि पहले 30 डेज का था, लेकिन आर्टिजन्स का इंटरेस्ट देखिए हमें इसका फर्दर 15 डेज का हमने अप्रूव लिया इसको और ज़्यादा करने के लिए करवाया था एडल्ट ट्रेड से। उसके बाद आरिफा मैम ने इसको स्टार्ट करवाया, तो और लास्ट में मेरे को मौका मिला कि कंक्लूड मैं होप करता हूँ कि जो हमारे मास्टर ट्रेनर है आप पे इन्वेस्ट किया है, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप जो भी चीज़ें आपने सीखा है अभी तक तो उसको आप यूटिलाइज कर सकें। ये एक गेम चेंजर होना चाहिए यहाँ के लिए। आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करें, आप डिपार्टमेंट के पास ये चीज़ें दें, फिर आपको उसका जो भी आपका उसका प्राइस लगता है तो डिपार्टमेंट आपको प्रोवाइड करेगा। with expert guidance of Shri Nazar Nazir Sir and immense dedication of our participant, this crochet training program has provides hands-on skill and knowledge that will pave the way for. Now, I would like to call upon couple of participants to share their experience. Firstly, I would like to invite और मासिक परीक्षा बातीन मारी नजी सामने का तभी कोरिशी पहले से दुनिया तना चिवा से तब से चल पता है ना देखो ये खाना तो लाती देखना जैसे साइंस मतलब मुझे तो चैलेंज करजी और चीज जी मैं ना सिंटर छाना साइंस तो ना ना हेरान सो इधर दूसरी गोतना मैं ताजुब चीज़ों की दिलास को भी लाजिन देखा सर्च चीज़ों में साकला माधु ताजुब चीज़ों लेकिन पराली शुगर मुझे समझी इस तेरे ने उम्मीद साथ और मेहनती उत्सव सारे चैलेंज और सारे मजा इतना अच्छा खासा वैसे सास की मजा भी परीक्षा की वैसे सारा जरिए मजा चंग पता भी उधर लोग पूरे पैटे लोगों पैटे में मजा लोग चंग पता है चीनी नहीं सुनते गाने अभी गाने टैलेंट लोग गाने माइशमान अल्हम्दुलिल्लाह साम शुक्र साम कि चीनी सुनते गाने दी सब टैलेंट लोग या बाकी एजुकेशन बता में तो जो एजुकेशन चीज़ अच्छा खासा एजुकेशन चीज़ तो मामा ना पता लगा शुक्र समाधि जगह का चीनी सुनते गाने दी टैलेंट को पता और सिस्टर याना रिक्वेस्ट की जो मेजबानी कि दी ट्रेनिंग को बिल्कुल मनाए जब आगे वजह प्रमोशन हो माती तम चिड़िया दिया लोग पढ़ा लिखा लोग बिचारा खर्चिका माना है नाम चंग नौकरी में चंग नौकरी खर्चन उम्मीद चिड़ी लोग और माती चिड़ी सुनते गमास दी रास को आगे का तो जब ना माती अभी लोग जैसे कि दीदी हालो ले है हालो लोग बाकी माती कार्बी के साथ में माती चिड़ी सुनते गम दी रास को कंटिन्यू का तो जब ना तो माती कार्बी और कार्बी हाथ चिड़ी ना माना माशाल्लाह चिड़ी जो न्यू रिक्वेस्ट जो आगे
ڈفرینٹ چیزیں ہیں جیسے ٹوائز بنانا, فلارس بنانا اور کیپس بنانا, مفلرز, کفتان بنانا, یہ سب ہمیں سر نے سکھایا. میں تھینک یو کہنا چاہتی ہوں نظر سر کا کہ انہوں نے بہت پیشنسلی, بہت دل سے, مطلب بنا کسی اس کے کیا کہتے ہیں میں ڈیپ ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے 1000 بار پوچھے کہ تو سمجھا. لگتا ہے کہ شاید آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا جو چیزیں پروڈکٹس ہم نے بنائی ہیں. ایک پروگرام ہے اس کو یہاں پہ آرگنائز کیا اور 45 ڈیز کا, تو اس کے لیے میں آپ سبوں کو خاص کر کے ہمارے میکاپ کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ہیں مشکور اور ان کے پورے ٹیم, اور آپ کا نظر نظیر ہے. نظر ناصر میرا تو باپ اچھا ان کا نظیر ہوتا ہے میرا ٹھیک ہے. بہت بہت سلام. جو اس پروجیکٹ دستکاری کے تربیتی پروگرام کی اختتامی تقریب کے لیے آج یہاں آ کر مجھے بےحد خوشی ہو رہی ہے. آج جیسا کہ ہم اس اقدام کی کامیاب تکمیل کا جشن منا رہے ہیں, ہم اپنے قومی دستکاروں کی ناقابل یقین صلاحیت کا بھی جشن مناتے ہیں. خاص طور پر اس پروگرام کے شرکاء جنہوں نے قابل ذکر ہنر, استقامت اور تخلیقی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ہے. یہ تربیتی پروگرام مہارت کی نشو و نما اور ہماری کمیونٹیز کو بااختیار بنانے کے لیے اہم ہے. دستکاری بشمول کروشیٹ ورک بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے. ہمارے کرگل میں یہ بہت سالوں سے پہلے سے ہمارے لیڈیز کرتے آ رہے تھے, تو اس کو اور فائنلز لانے کے لیے ہمارے جو یہ آپ کے ایکسپرٹ آئے ہیں انہوں نے اور اس میں نکھار لانے کی کوشش کیا ہے. نہ صرف فنکارانہ اثر کی ایک شکل کے طور پر بلکہ ایک ہی وقت میں پائیدار معاش کے ذریعے کے طور پر, خاص طور پر دیہی علاقوں میں خواتین اور نوجوان کا کاروباری افراد کے لیے ہم اقتصادی مواقع پیش کرتے ہیں. میں یہ دیکھ کر بہت خوش ہوں کہ کس طرح اس تربیت نے شرکاء کو کروشیٹ دستکاری میں اختراع کرنے کے لیے نئی مہارتوں سے لیس کیا ہے. خوبصورت ڈیزائنوں سے لے کر اعلیٰ معیار کی مصنوعات تک یہ دستکاری ہمارے علاقے سے کہیں زیادہ توجہ مبذول کر سکتی ہے. ان کے پاس قومی اور حتیٰ کہ بین الاقوامی منڈیوں تک پہنچنے کی صلاحیت ہے, جس سے بڑی ترقی کی راہ پیدا ہوتی ہے. اس میں نے ایک چیز یہ دیکھا, پھول کا وہ پھول بنایا ہے, آپ کے فیبریکات وہاں پہ بنائے ہیں, تو ان کے جو کلر ہے اس کو اور زیادہ اسی نیچرل کلر کے حساب سے بنانے کی کوشش کریں. تو کچھ تو بہت اچھا ہے, جیسے پھول ابھی ہمیں یہاں پر ایکسپرٹ ہے, ان کا بہت مشکور ہوں, اور اس کو اور فائن کرنے کی ضرورت ہے. اور خاص کر ہمارے کرگل اور لیہ میں سردیوں میں تو یہ بہت اچھا جیسے بکے والوں کا, اور آپ نے فیمیلز کے لیے آپ لوگوں نے وہ کلپ ٹائپ کا بنایا ہے, باقی وہ ہیئر بینڈ وغیرہ بنائے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے. ہمارے یہاں پہ یہ بناتے جائیں گے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ اگلے کچھ سالوں میں ہمارا فیوچر بہت برائٹ ہے. باقی آپ کا یہاں پہ ابھی یہ نائلنڈ ہے, وہ سب اچھا کام کرے. ہمارے یہاں پہ یہ ان کو ہر اپنے حساب سے نکھارنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمیں امید ہے کہ یہ آگے جا کے جب اپنے ریئل لائف میں جب یہ آئیں گے تب کچھ نہ کچھ یہ اپنے کام کر رہے ہیں. اور LNGC کرگل روایتی دستکاری جیسے کروشیٹ ورک کو فروغ دینے میں مکمل ہم لوگ تعاون کریں گے آپ کے, اور خاص کر ڈپارٹمنٹ کو جو بھی چاہیے انشاءاللہ. آپ جانتے ہیں کہ ہمارے پاس آج کے دن میں ہمارے یہاں پہ CPO صاحب بیٹھے ہیں, ہمارے ریونیو کا پورن ہوتا نہیں ہے. آپ کو ہم آنرم وغیرہ دینے میں ہم بالکل ابھی تک بے بس ہے. ہم نے یہ بات ہمارے رنجیت صاحب سے بار بار اٹھایا, اور مجھے امید ہے کہ اپنے پورے بھروسے سے, پورے ہمت سے, اور سب آ کے یہاں پہ اپنے کام کو دکھانا یہ اپنے آپ میں ایک بڑا اچیومنٹ ہے. تو جو آپ لوگوں نے 45 دن میں سیکھا ہے, مجھے امید ہے کہ آپ آگے جا کے نہ صرف اپنے پاس رکھیں گے بلکہ اپنے آس پاس کے لوگوں کو بھی, اپنے آس پاس کے بہنوں کو بھی, اپنے آس پاس کے بچوں کو بھی آپ لوگ سکھائیں گے. اور اس سے جو آپ کے کروشیا کا آپ ٹریننگ آپ نے لیا ہے, نہ صرف اپنے لیے روزگار کی موقع پیدا کریں گے بلکہ دوسروں کے لیے بھی آپ مسئلہ راہ بن جائیں گے. ان کے لیے بھی دلی تعریف کرنا چاہوں جنہوں نے اس پروگرام کو ممکن بنایا. ہماری کمیونٹی کے ارکان کی مہارتوں کو بڑھانے کے لیے آپ کی لگن و
वाकई काबिल तारीफ है। शुरका के लिए मैं आपकी हौसला अफजाई करता हूँ कि आप अपने हुनर का एहतराम करते रहें और नए डिज़ाइन और तकनीकों को तलाश करें। ज़रूरत हो हम हमेशा आपके साथ हैं। हमारा मेन मकसद है एक सस्टेनेबल हमारे करगिल में हमारे बच्चों का लाइवलीहुड के लिए काम कर पाए, ये हमारे लिए सबसे बड़ी सपना है और सबसे बड़ी हमारा इंशाल्लाह उसी में हमारे हम काम कर रहे हैं इंशाल्लाह हर फील्ड में। मुझे उम्मीद है आगे जाके इसका रिजल्ट अभी से आना शुरू हो गया है और मेरा सब डिपार्टमेंट से जहाँ भी आप लोगों का फंक्शन है मेहरबानी करके कम से कम इनके कुछ प्रोडक्ट्स आप लोग खरीद लीजिए ताकि इससे इनके भी हौसला अफजाई हो जाए और उनकी लाइवलीहुड में हम मदद दे सकें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। से सीखा और सबसे अच्छा इन्होंने किया। नाम हमने ट्रेनिंग हमने करवाई वो हमने हैंडलूम डिपार्टमेंट की ट्रेनिंग और करवाई। तो आपसे रिक्वेस्ट है अगर हमें कोई मतलब 5-6 मरला भी मिल जाए ना सर इसी में मतलब टाउन एरिया में, क्योंकि आर्टिजन्स हैं उनको दूर से आना पड़ता है तो उनको ध्यान में रख के अगर इधर ही मिल जाता है। मैंने तहसीलदार साहब से बात की थी तो उन्होंने बोला जी या तो फिर हरदार साहब से, लेकिन वो बहुत दूर हो जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है सर अगर हमारी डिमांड गुड के लिए और उसको और मज़ीद मतलब ये अपने उसमें कुछ कमा सके ये। दूसरा इसमें वो अपने जो हमारे कौमी यहाँ करगिल के लद्दाख के फ्लावर्स वगैरह को डिपिक्ट करने की कोशिश किया है। उसमें एनिमल्स को भी हमारे यहाँ के लोकल उनको ये करने के लिए डिपिक्ट करने की कोशिश की है, बहुत अच्छी बात है। और इसमें हिल कौंसिल हमेशा और हमारा तो ये एम है हमारे कौंसिल का कि लोगों को अपने पेड़ों पे खड़े होने के लिए हम उसमें मदद करें, जिसमें एक ये जो ट्रेनिंग है वो ट्रेन होके जाएंगे तो कम से कम अपने उस पर वो अपने लाइवलीहुड पे कुछ कमा सके। और इस सिलसिले में हम कॉलेज लेवल पे, स्कूल लेवल से, हायर सेकेंडरी लेवल पे और आपके हमारे NIT है या ये क्या होते हैं ITI है आपका, यहाँ पे नाइलड है और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, ये क्या होते हैं रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है। हम सब उन सब डिपार्टमेंट और हैंडलूम है, हैंडीक्राफ्ट है, सबका हम सबका ये हमारे जो जितने भी डिपार्टमेंट उन सब का ये मकसद है मेन कि हम लाइवलीहुड को कैसे बढ़ावा ये उसमें ये कर सके, उसमें तकी करके उनके लाइवलीहुड को कैसे हम मुस्तहकम कर सके। और आज मैंने देखा कि इनमें जो खुद इतमादी आ गया है बच्चों में, बहुत अच्छा ये एक इनकरेजिंग साइन है। और इंशाल्लाह हिल कौंसिल हर लेवल पे इनको हर वक्त मदद करने के लिए तैयार हो जो हमसे हो सकेगा।